अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु ला शरीका लहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो दीन हमें अता फरमाया ये दीन कामिल है और क़यामत तक के लिए है। इस दीन में न कमी होगी न इस दीन में बेशी होगी और ना ही इस दीन में किसी बंदे को तब्दीली का इख्तियार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दीन मुबारक को नाज़िल भी फरमाया और इसकी हिफाजत का क़यामत तक के लिए वादा भी फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर दौर में अहले बातिल के ख़िलाफ़ काम करने के लिए अहले हक़ का इंतखाब फरमाते हैं। हमारे इस ज़माना में अहले इस्लाम को गुमराह करने के लिए एक बहुत बड़ा फितना मुल्हिदीन गैर मुक़ल्लिदीन का था, जिन लोगों ने अपना नाम अंग्रेज़ से अहले हदीस रजिस्टर करवाया और इस फितने ने दुनिया भर के मुसलमानों को शदीद तरीन किस्म का नुकसान पहुँचाया। हदीस के नाम पर हदीस पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर किया गया, कुरान फ़हमी के नाम पर कुरान से दूर किया और इस्लाम के नाम पर इस्लाम में इंतशार और फितना पैदा किया। और इस मौके पर दुनिया भर के अहले दिल और दर्दमंद मुसलमान परेशान थे कि इस फितने का ताक़ुब किया जाए और मसलक अहले सुन्नत व जमात को दलाइल के साथ वाज़े किया जाए। हमारे इस दौर में रईसुल मुनाज़िरीन हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज़ हज़रत मौलाना मोहम्मद अमीन उकाड़वी नव्वरल्लाहु मरक़दहू को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस काम के लिए मुंतखब फरमाया, जिन्होंने एक मजबूत तरीन जमात इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात की बुनियाद डाली और आज अल्हम्दुलिल्लाह इस जमात के प्लेटफार्म पर अक़ायद, मसाइल और मसलक की दावत पूरी दुनिया में दलाइल के साथ दी जा रही है और अहले बातिल की तरफ से होने वाले एतराज़ात और शुबहात का मुदल्लल जवाबात भी दिए जा रहे हैं। हज़रत उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह की इस जारी करदा मेहनत हज़रत के शागिर्द, हज़रत के मुताल्लिकीन और हज़रत से ताल्लुक़ रखने वाले दर्दमंद हज़रात दुनिया में इस तहरीक को लेकर चल रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में अरसे 5 साल से हक़ जल्ला मजदूह ने मुझे भी इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात के प्लेटफार्म पर काम करने की तौफ़ीक़ अता फरमाई और हमारे इस 5 साला दौर में जिस हद तक मुमकिन था हमारी पूरी टीम ने भरपूर काम किया और इस काम के अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट और नताइज दुनिया भर में आले इस्लाम ने, मुसलमानों ने अपनी आँखों से देखे और बिहम्दिल्लाह ताला वाज़े तौर पर महसूस किए हैं। हमें जो नताइज दुनिया में मासूल हुए, इनमें एक बहुत बड़ा नतीजा ये था कि हमारे बहुत सारे अहबाब जो किसी शुबहे गलतफ़हमी की बुनियाद पे मसलक अहले सुन्नत वल जमात को छोड़ के मसलक अहले हदीस को कबूल कर रहे थे, अब बिहम्दिल्लाह उसके सामने ब्रेकर यूँ समझे बना है और ब्रेकें लगी हैं और काफ़ी हद तक इस फितने को कंट्रोल किया गया। हमारी पहली मेहनत ये थी कि जो लोग जा रहे हैं उनको रोका जाए और अगला मरहला ये था कि जो लोग जा चुके हैं उनको वापस लाया जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इन दोनों मरहलों पे वाज़ेह कामयाबियाँ अता फरमाई हैं। जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ कि जिनको गुमराह किया जा रहा था और वो उस तरफ नहीं गए, उनकी तादाद अनगिनत और बेशुमार है। हर इलाके में उसकी वाज़ेह तादाद नज़र आ रही है। लेकिन इस वक्त मैं आप हज़रात के सामने मसलक अहले हदीस के एक मारूफ़ आलिम मौलाना फ़ारूक रहमान साहब जो मेरी बाएं तरफ मौजूद हैं, ये आपके सामने तशरीफ़ लाएँगे और बड़ा भी मुस्तकिल अहले हदीस और मसलक गैर मुक़ल्लिदीन के अदारे में खिताबत भी उन्हीं क्या की है और किन वजूह की बुनियाद पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको तौफ़ीक़ अता फरमाई कि उन्हें उस गलत मज़हब को छोड़ के सही मज़हब मसलक अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ देवबंद को कबूल फरमाया है। इसकी असल तफसीलात तो अपनी ज़ुबान से वो ख़ुद बयान फरमाएंगे। मैं मौलाना का मशकूर भी हूँ कि इन्होंने हमारी इस दावत पे लब्बैक कहा, दावत को कबूल किया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ भी करता हूँ कि हमारे बहुत सारे अहबाब जो गलतफ़हमी की बुनियाद पर उस तरफ गए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन मौलाना की आमद की बरकत से उनको भी सही मसलक
دوبارہ قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وہ لوگ جو دنیا بھر میں بعض شبہات کی بنیاد پہ مسلک اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کو چھوڑ رہے ہیں، ان کے سامنے دیکھیں کھلی سی مثال موجود ہے۔ ایک عرصہ تک وہاں رہنے والا شخص دلائل کی بنیاد پہ واپس آتا ہے تو دوسرے احباب اس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ اللہ مجھے اور دنیا بھر کے مسلمانوں کو مسلک اہل سنت والجماعت پر ثابت قدمی کے ساتھ عافیت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسا کہ متکلم اسلام استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس کومل صاحب حفظہ اللہ ہماری اس تحریک کے خد و خال واضح فرما رہے تھے، اور استاد محترم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت مولانا فاروق الرحمان محمدی صاحب اس محنت کے نتیجے میں قافلہ باطل سے نکل کر قافلہ حق کے راہی ہوئے ہیں، اور میں مولانا فاروق الرحمان محمدی صاحب سے سب سے پہلے یہ چاہوں گا کہ وہ اپنا مکمل تعارف کروا دیں، تاکہ جو ہے وہ دوسرے اندرون ملک اور بیرون ملک رہنے والے حضرات کو معلوم ہو کہ حضرت کس خطے اور کس جگہ سے تعلق رکھتے ہیں کہ جنہوں نے باطل کو چھوڑ کر حق کو اختیار فرمایا ہے۔ میں مولانا سے التماس کروں گا کہ اپنا مکمل تعارف ارشاد فرمائیں۔ الحمدللہ وکفا هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا، صدق اللہ العظیم۔ محترم مکرم بھائیوں، دوستوں، میں بڑا خوش نصیب ہوں اور خوش قسمت ہوں جس کو کائنات کے رب نے مرنے سے پہلے وہ قافلے کے ساتھ ملنے کی توفیق عطا فرمائی، اور وہ راستہ اللہ رب العالمین نے دکھا دیا جس راستے کے اوپر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ جیسا کہ شیخ محترم فرما رہے تھے کہ آپ اپنا تعارف کروائیں۔ میرا نام فاروق الرحمان ہے، میں سیوال، تحصیل سیوال، گاؤں کا نام سندرانہ بٹیاں، وہاں کا رہائشی ہوں۔ میں نے ابتدائی تعلیم جہاں میں نے حفظ کیا تھا جنگ شہر میں، رشید چوک میں مدرسہ ہے جامعہ ابوبکر صدیق، میں نے اس میں حفظ کیا۔ اس کے بعد کچھ دوستوں نے مشورہ کیا کہ اچھے سے مدرسے میں داخلہ لیا جائے۔ والدین سے مشورہ کرنے کے بعد کراچی جامعہ رحمانیہ اہل حدیث میں ہلال احمد ٹاؤن میں نے شعبہ کتب میں داخلہ لے لیا۔ وہاں میں تقریباً 6 سال پڑھتا رہا ہوں، کیونکہ اہل حدیثوں میں درس نظامی 6 سال کا ہوتا ہے۔ فارغ ہونے کے بعد پھر جماعت نے ڈیوٹی جنگ شہر گلشن کالونی نزد اسٹیشن چوک جامعہ مسجد قدس اہل حدیث میں لگی۔ اس کے بعد جماعت کی ذمہ داری لگی، پھر جماعت نے وزیر آباد کے ساتھ ایک گاؤں ہے، قصبہ ہے، حلقہ تھانہ سودرا، وہاں پہ جماعت نے ذمہ داری لگا دی۔ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں وہاں پہ میں جماعت کی ذمہ داری نبھا رہا ہوں۔ لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ میں اس جماعت سے علیحدہ کیوں ہوا ہوں، میں نے اس جماعت میں کیا خامیاں دیکھی ہیں، کیا کوتاہیاں دیکھی ہیں، کیا کمیاں دیکھی ہیں، جس وجہ سے میں نے مسلک کے حق کو قبول کیا، اور اللہ نے مجھے توفیق دی کہ میں اس راستے پہ آ پہنچا کہ یہ راستہ جو حق والا ہے، اگر اللہ نے اسی پہ موت دے دی تو میں اللہ کے دربار میں بڑی امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ جنت ضرور عطا فرمائیں گے۔ تو سب سے پہلے جس چیز کو میں نے اہل حدیثوں میں نوٹ کیا، جو میرا مقصد تھا کہ میں دیکھوں کہ مسلک اہل حدیث کیا چیز ہے،
اور جس وجہ سے میں ان کو چھوڑ رہا ہوں، آج سے تقریباً 2 سال قبل آپ کے سرگودا شہر کے نزدیک 111 پر وہاں اہل حدیثوں کا مدرسہ ہے جامعہ سلفیہ، وہاں کے استاد ہیں مولانا سرفراز، انہوں نے ایک جلسہ کروایا دعوت اہل حدیث کانفرنس۔ اس میں اہل حدیثوں کے ایک مولوی شمشاد سلفی نارنگ منڈی کا رہنے والا ہے، اس نے کچھ ایسی باتیں کہیں، وہ باتیں مجھے وہیں پہ لے کے بیٹھ گئیں کہ تو کس راستے پہ ہے، کس منہج پہ اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ سب سے پہلے اس نے یہ بات کہی کہ ہم صحابہ کرام کی اس بات کو حجت مانتے ہیں، اس دلیل کو مانتے ہیں، اس منہج کو مانتے ہیں جس کا تعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہے۔ لہذا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اگر رفع الیدین نہیں کیا تو ہمارے لیے صدیق اکبر یار غار کی بات حجت نہیں ہے۔ استغفر اللہ۔ ابھی دیکھو میرے سنی نوجوانوں کہ وہ صدیق میرے مطالعہ کے مطابق ایک لمحہ بھی رحمت کائنات سے جدا نہیں ہوئے، اور اللہ کو اتنی بات پسند آئی، اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر کائنات کے امام کونین کے تاجدار، اگر صدیق نے دنیا میں تیرا ساتھ دیا ہے، دنیا میں نہیں چھوڑا، تو مرنے کے بعد بھی قبر میں بھی تیرا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ اس کے خلاف زبان درازی کرتے ہوئے کہتا ہے اگر صدیق اکبر نے رفع الیدین نہیں کیا تو کوئی بات نہیں، ہم صدیق کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں، صدیق کی بات رحمت کائنات کے خلاف ہے، اس لیے ہم صدیق کی بات کو رد کر دیتے۔ یہ شمشاد سلفی نے کہی۔ میں سوچ رہا تھا کہ صدیق ہر لمحہ رحمت کائنات کے ساتھ، تو رحمت کائنات کی بات ہو پھر صدیق اس کے خلاف چلے، یہ ہو نہیں سکتا، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور دوسری بات کہتا ہے اندر سے کوئی سوال کرنا چاہتا ہے تو سوال کرے۔ ایک آدمی اندر سے اٹھا، اجاز نام تھا اس کا، کہتا ہے مولوی صاحب حدیث کے اندر آتا ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، کون فاروق اعظم؟ میرے مطالعہ کے مطابق جتنے بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی بنے یا جانثار بنے اپنی مرضی سے آ رہے ہیں، کوئی تحقیق کر کے آ رہا ہے، کوئی کچھ کر کے آ رہا ہے، لیکن میرے پیغمبر کی مراد حضرت فاروق اعظم وہ شخصیت ہیں جس کو رحمت کائنات نے بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے رب سے مانگا۔ کہتا ہے اگر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ رفع الیدین نہیں کیا، 20 تراویاں نہیں پڑھی ہیں، اگر فاروق اعظم نے 20 تراویاں پڑھی ہیں تو ہم حضرت فاروق اعظم کی بات کو اس لیے رد کر دیتے ہیں کہ حضرت فاروق اعظم کی بات رحمت کائنات کے خلاف ہے، خلاف ہے، اس لیے ہم حضرت فاروق اعظم کی بات کو نہیں مانتے۔ پھر اندر سے پھر کہتا ہے اگر کوئی سوال کرنا چاہتا ہے تو سوال کرے۔ سوال عبداللہ نامی ایک شخص نے کیا، مجھے یاد ہے، میری ان کیسٹوں پہ قبضہ کر لیا گیا ہے، اگر قبضہ نہ کرتے تو میں یہاں لے کے آتا۔ عبداللہ نامی شخص کہتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے گھر میں رحمت کائنات کی 2 بیٹیاں تھیں، 2 بیٹیاں تھیں، حدیث کے اندر آتا ہے کہ انہوں نے رفع الیدین نہیں کیا، آمین نہیں کہی، امام کے پیچھے سورت فاتحہ نہیں پڑھی، تو سلفی صاحب کہتے ہیں عثمان کی بات کرتے ہو، ہم عثمان کے ماننے والے نہیں، ہم نے دیکھنا ہے اللہ کے نبی کی اتباع کو، اگر اللہ کے نبی نے رفع الیدین کیا ہے تو ہم کریں گے، اگر اللہ کے نبی نے نہیں کیا تو ہم نہیں کریں گے۔ ہم عثمان کی اس بات کو ٹھکرانے کو تیار ہیں کہ عثمان کی بات رحمت کائنات کے خلاف ہے۔ اور پھر اسی طرح سلسلہ چلتا گیا۔ میں اندر سے کھڑا ہوا، میں نے کہا مولوی صاحب
बड़े आराम से, क्योंकि मेरा मसलक भी वही था। मैंने कहा मौलवी साहब मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। कहता बेटा करें। मैंने कहा मौलवी साहब ये बताएं कि जिन सहाबा को रहमते कायनात पे कौनैन के ताजदार ने जमीन पे एक एक जगह पे खड़े होकर 70-70 मरतबा जन्नत की बिशारत दी हो, क्या उनकी बात रहमते कायनात के खिलाफ हो सकती है? कहते नहीं। फिर मैंने कहा आपने सारे सहाबा को ठुकरा दिया, सबकी बातों को मानने से इनकार कर दिया। मैंने कहा मौलवी साहब मुझे ये बताएं कि अहले हदीस किसे कहते हैं? कहने लगा जो हदीस को मानते हैं। मैंने कहा सुन्नी किसे कहते हैं? जो सुन्नत पे अमल करते हैं। कहने लगा हम अहले हदीस इसलिए हैं कि हम सिर्फ अल्लाह के नबी की हदीस को मानते हैं, जो उनकी जबान से निकले हम उसको मानते हैं। अगर सिद्दीक ये कह भी दे कि अल्लाह के नबी ने रफल यदैन के बगैर नमाज पढ़ी है, तो हम सिद्दीक का नाम लेने को भी गवारा नहीं करेंगे। ये शमशाद सल्फी ने कही, और किस लिए कही? अपने मसलब को दुनिया में फैलाने के लिए। एक तरफ कहते हैं हम कुरान को मानते हैं, और फिर कहते हैं हम हदीस को मानते हैं। और दुनिया वालों, मेरे सुन्नी गयूर नौजवानों, ये बताओ अगर इंसान सहाबा कराम को दीन से निकाल दे तो इंसान तो मुसलमान ही नहीं रह सकता। और दूसरी बात, मैंने देखा आगे कुर्बानी का मौका आ गया। दूसरा सवाल, कुर्बानी का मौका आ गया, मेरे पास एक किताब थी, वहां का सियालकोट का एक मौलवी जिसका नाम है गुलाम मुस्तफा जहीर, अभी भी वो इनकी मर्जी मस्जिद में खतीब है। उसने ये किताब दिखाई, कहने लगा ये किताब लिखी हुई है मौलवी नईमुल हक मुल्तानी की। किसी ने सवाल किया कि मौलवी साहब किन किन जानवरों की कुर्बानी जायज है और क्या क्या चीजें कुर्बानी पे ज़िबा हो सकती हैं? मुकल्लिदीन गैर मुकल्लिदीन के अंदर फर्क करने लगा है। कहने लगा गैर मुकल्लिदीन का अकीदा है, उनकी किताब क्या रफल यदैन मनसूख हो चुकी है, मौलवी इदरीस किलानी की 2008 में लिखी गई। उसमें वो लिखता है अगर कुर्बानी वाले दिन कोई जानवर ना मिले तो जानवर की जगह, किसी जानवर की जगह घोड़ा भी ज़िबा कर दिया जाए तो कुर्बानी हो जाती है। हवाला किस चीज का देता है? जुज़ बुखारी का हवाला देता है, ना हदीस का ना किसी और का, जुज़ बुखारी का हवाला देता है। फिर मैंने देखा मुझे वहां जाना था। फिर मैं देखता गया, चलता गया, आगे चलता गया। फिर एक और आदमी सवाल करता है, आदमी सवाल करता है कि मौलवी साहब अगर उस जगह पे, जिस जगह पे कुर्बानी ज़िबा की जाए, वहां पे अगर ज़िबा करने के लिए मुसलमान मौजूद ना हो, कोई मुसलमान नजर नहीं आता, तो क्या गैर मुस्लिम से कुर्बानी करवाना जायज है? तो जहीर अहमद कहता है कि मुसलमान तो मुसलमान रह गया, ये उसकी किताब है गुलाम मुस्तफा जहीर की कि कुर्बानी के मसाइल। लिखता है अगर उस जगह पे कोई मुसलमान ना मिले, पैगंबर का चाहने वाला ना मिले, कुर्बानी जायज करने के लिए अगर पैगंबर का गुस्ताख भी मिल जाए कुर्बानी फिर भी हो सकती है। वो ज़िबा कर दे तो उसमें कोई फर्क नहीं आता। उसकी किताब कुर्बानी के मसाइल मेरी लाइब्रेरी में पड़ी हुई है, लेकिन लाइब्रेरी अभी उन्होंने ले ली। और उसके बाद फिर गैर मुकल्लिदीन के शेखुल कुल मियां नज़ीर अहमद देहलवी एक सवाल के जवाब में लिखते हैं, फतावा नज़ीरिया जिल्द 3 सफ़र नंबर 317 पे लिखते हैं, क्योंकि मुसलमानों का ये इत्तफाक है, इत्तेहाद है अहले सुन्नत वल जमात का कि शिया जो है वो दायरा इस्लाम से खारिज है। और नज़ीर हुसैन देलवी लिखता है कि शिया जो है उनका ज़बीहा खाना भी हलाल है और वो दायरा इस्लाम में दाखिल हैं, वो अहले इस्लाम में से हैं।
دیکھو یہاں یہ ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ صحابہ وہ شخصیتیں ہیں، وہ عظیم ہستیاں ہیں جن کو شیعہ مانتے نہیں، وہ بھی مرتد ہو گیا، نعوذ باللہ، وہ بھی مرتد ہو گیا۔ ہم شیعہ کو بھی کافر کہتے ہیں، تو ہمارا عقیدہ ہے، اور میں کہتا ہوں جو شیعہ کو مسلمان مانتا ہے وہ میرے ذہن کے مطابق وہ بھی کافر ہے، کیونکہ کافر کو مسلمان کہنا یہ کہاں کا اصول ہے۔ اس کے بعد جو بات میں نے سیالکوٹ میں سب سے بڑی دیکھی، جو آج سے 3 مہینے پہلے کہی گئی، جس وجہ سے میں ان سے متنفر ہوا ہوں، ان کے ایک مولوی عبداللہ نصار گجرانوالہ میں خطیب ہیں، وہ کہتا ہے، کسی نے سوال کیا کہ دیکھو جی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ 4 ائمہ کرام رحمہ اللہ تعالی جو ہیں، ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ عبداللہ نصار کہتا ہے ہم ان 4 اماموں کو نہیں مانتے، اس لیے نہیں مانتے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کی حدیث کو ٹھکرا دیا۔ اور پھر وہ کہتا ہے آگے مزے والی بات، کہتا ہے کہ ہم ان کو اس لیے نہیں مانتے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو بات کو ٹھکرایا، اور مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ رب ان کو جنت بھی عطا کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ یہ میرے پاس گیسٹ لائبریری میں موجود تھی، اور ایک آدمی نے سوال کیا جلسہ ختم ہونے کے بعد، کہنے لگا کہ مولوی صاحب آپ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھو رب کے ولی، اور میں تو امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں ایک کتاب پڑھی ہے، شان امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی۔ میں نے پڑھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رات کو کسی سفر سے واپس آ رہے تھے، جنگل آ گیا، جنگل میں کچھ یہودی بیٹھے ہوئے تھے، تعداد 7 لکھی ہے، تعداد 7 لکھی ہے، اور وہ یہودیوں نے روک لیا امام صاحب کو، روکا تو امام صاحب نے جب تعارف کروایا تو یہودی کہنے لگے آپ کون ہیں؟ تعارف کرانے کے بعد امام صاحب نے ان کو نبی کی حدیثیں سنائی، اور یہ امام صاحب کو اللہ نے اتنا مرتبہ عطا فرمایا، امام صاحب حدیثیں سنا رہے ہیں اور وہ 7 یہودی محمد کے غلام بنتے جا رہے ہیں۔ اس کتاب کا نام مجھے یاد نہیں، صفحہ نمبر 33 پہ لکھا ہوگا۔ اور پھر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ان کے بارے میں لکھتا ہے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو خواب آیا، یہ عبداللہ نصار کہہ رہا، کسی نے سوال کیا کہ مولوی صاحب کیا رفع الیدین کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ عبداللہ نصار کہتا ہے اور تمہیں کچھ بات نہیں کہہ سکتا، امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو خواب آیا جو نماز میں سورۃ فاتحہ یا آمین نہیں پڑھتے یا رفع الیدین نہیں کرتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ میری امت میں سے خارج ہے۔ حوالہ کس کا دے رہا ہے؟ حوالہ دیکھو جھوٹ بات کہہ دی، مولانا رشید احمد گنگوئی کی فتاوی رشیدیہ سے حوالہ دے رہا ہے کہ مولانا رشید احمد گنگوئی نے لکھا رحمہ اللہ تعالی، حوالہ یہ دے رہا ہے۔ اور پھر آگے ان کا ایک مولوی، آپ کے پاس بھی شاید کتاب پڑھی ہو، کہ میں ایک دن کتاب پڑھ رہا تھا تلاش حق، اور دیکھو تلاش حق کتابیں یہ ابھی تک حق کی تلاش میں نکلے ہوئے ہیں، قیامت تک ان کو تلاش ہی نہیں ملے گی، حق ہی نہیں ملے گا، تلاش کرتے کرتے مر جائیں گے، حق تلاش نہیں ہوگا۔ تلاش حق کتاب لکھی ہے کہ کوئی آئے ہمیں تلاش کر کے حق دے، ہم اندھے ہیں بہرے، ہمیں حق ملتا ہی نہیں۔ اور اس کتاب میں لکھتا ہے لکھنے والا ارشاد اللہ مان لکھتا ہے کہ حدیث کے اندر آتا، بخاری شریف کی حدیث، امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے لکھا ہے کہ رحمت کائنات کون ہے؟ ان کے تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا، میری زیارت کی، اس نے میری ہی زیارت کی
क्योंकि शैतान मेरी शक्ल में नहीं आ सकता। और इसकी तहकीक किताब की मुबश्शिर रबानी जो जमात उद्दावा का मुफ्ती है वो लिखता है, और जुबैर अली ज़ई अटक वाले वो इस किताब की नजरसानी करते हुए लिखते हैं कि ये जो हदीस लाए हैं इरशादुल अमान, ये हदीस कुरान से देखा जाए तो ये कुफरिया कैद के मुताबिक आती है, लिहाजा वो आदमी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत नहीं कर सकता जिसने रहमते कायनात को पहले अपनी आंखों से ना देखा हुआ हो। अगर इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला ने हदीस के अंदर, मैंने पढ़ा है किताब के अंदर पढ़ा कि हजरत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला कहते हैं कि रहमते कायनात की मैंने ज़ियारत की। एक तरफ कहते हैं कि हम बुखारी को मानते हैं, बुखारी के हदीसों को मानते हैं, और दूसरी तरफ यह है जब बुखारी दिखाई जाए तो फिर इनको बुखारी नजर ही नहीं आती। और हमारे उलमाए कराम कहते हैं ना, उलमाए हनाफ, इनको बुखारी नहीं आती, सिर्फ बुखारी चढ़ता है, सिर्फ बुखारी आता है, बुखारी नहीं आती। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला ने लिखा है कि मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। अल्लाह के नबी, गर्मियों का मौसम है, मैं रहमते कायनात को पंखा लेके हवा दे रहा हूं और अल्लाह के नबी रहमते कायनात आराम से सोए हुए हैं। अभी देखो, ये एक तरफ ये टोला, ये फिरका कहते हैं हम बुखारी को मानते हैं, बुखारी को मानते हैं, बुखारी में जो हदीस है हम उसको मानते हैं और किसी को नहीं मानते, सबको ठुकरा देते हैं। देखो, एक तरफ इमाम बुखारी कहते हैं कि मैंने रहमते कायनात की ज़ियारत की, फिर रहमते कायनात को मेरे पंखे के साथ हवा भी दी, और दूसरी तरफ ये टोला कहता है, फिरका टोला कहता है, ये बिदती टोला कहता है, बुखारी के नाम पे चंदे मांगने वाला कहता है कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला ने ये कुफ्र लिखा है। और अकीदे वाली बात यह है, सोचने वाली बात यह है, एक तरफ बुखारी का नाम लेते हैं और दूसरी तरफ इमाम बुखारी को दायरा इस्लाम से निकाल कर कुफ्र में दाखिल कर दिया, कुफ्र में दाखिल कर दिया। कहां गए तुम्हारे बुखारी, कहां गई बुखारी? ये बुखारी को मानते नहीं है। मैंने पिछले दिनों एक आदमी से सवाल किया, मैंने कहा आप कहते हैं बुखारी में लिखा हुआ कि आदमी खड़े होकर पेशाब कर सकता है। इनके कौन से मौलवी, फैसलाबाद के इनके मौलवी हैं, पिछले दिनों उनका प्रोग्राम था, नसरुल्लाह अजीज, मुफ्ती नसरुल्लाह अजीज गुलामाबाद में रहते हैं, उनका प्रोग्राम हुआ सियालकोट में। मैंने सवाल किया, मैंने कहा मुफ्ती साहब आदमी खड़े होकर पेशाब कर सकता है? कहने लगे हाँ बिल्कुल कर सकता है। मैंने कहा कहाँ लिखा? कहने लगा हदीस की किताबों में लिखा है। मैंने कहा कोई हवाला दें, कोई हवाला दें। देखो मेरी नजर में भी नहीं था, मैंने भी नहीं पढ़ा। ये उसकी जबान है कि ग़ज़वा उहद के मौके पे रहमते कायनात आगे बढ़े हैं, तो रहमते कायनात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ज़ाए हाजत की शिद्दत पेश हुई। रहमते कायनात चलते गए, आदमियों को देखा, बैठने के लिए कोई जगह नहीं मिली, कांटों की झाड़ी थी, तो अल्लाह के नबी ने खड़े होकर ही पेशाब कर दिया। लिहाजा अल्लाह के नबी जब खड़े होकर पेशाब कर सकते हैं तो हमारे लिए अल्लाह के नबी की बात तो हुज्जत है। अगर अल्लाह के नबी ने किया तो उसमें कौन सा आप ये खड़े होकर पेशाब कर लेना चाहिए? मैंने कहा इसका हवाला, कहना हदीस से जाके देख लो। कौन सी हदीस? कहता बेटा आप छोटे हैं, अभी बस आपका मुतालिया नहीं है। ये बात उसने की। और उसके बाद चलते चलते आगे इनकी किताब इदरीस किरानी की देखो, इमाम शाफी रहमहुल्लाह ताला पे कितना बड़ा बुहतान है, झूठ बांधा है। इनके मौलवी इदरीस किरानी लिखता है, इनकी किताब सफ़ा नंबर 11 क्या रफ़ुल यदैन मनसूख हो चुकी है। पिछले 2009 में वो चविंडा फाटक पे एक्सीडेंट के साथ फौत हो गया है इदरीस किरानी। उसने अपनी किताब में लिखा है कितना बड़ा रब पे भी झूठ, रहमते कायनात पे भी झूठ और इमाम शाफी पे भी झूठ, बुहतान बांधा है। लिखता है सफ़ा नंबर 11 पे कि इमाम शाफी फरमाते हैं अल्लाह इतना किसी और चीज पर खुश नहीं होता जितना रफ़ुल यदैन करने पे खुश होता है।
और सफ़ा नंबर 11 पे ये बात मौजूद है, ला गैर मुकल्लिदीन, मेरे पास किताब, मैं उनको दिखाने को तैयार, सफ़ा नंबर 11 पे कि अल्लाह इतनी किसी और चीज पे खुश नहीं होता जितना रफ़ुल यदैन करने पे खुश होता है। देखो इमाम शाफी रहिमहुल्लाह ताला पे कितना बहुत बड़ा बुहतान बांध दिया है कि इमाम शाफी रहिमहुल्लाह ताला ने ये बात कही है। और उसके बाद आगे इसी किताब पे लिखता है, सफ़ा नंबर 32 पे गालिबन लिखता है कि इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ताला फरमाते हैं कि रहमते कायनात के कुछ सहाबा, गौर करना, कुछ सहाबा जो नमाज में रफ़ुल यदैन नहीं करते थे, उनकी बीवियां उनको नमाज पढ़ते हुए देखती हैं तो कहती हैं अल्लाह के नबी को, रहमते कायनात को हमने रफ़ुल यदैन करते देखा है, तुम क्यों नहीं करते, तुम क्यों नहीं करते। ये बीवियां अपने खामदों को कह रही हैं। अभी इंसाफ के कहरे में आओ जरा मैं बताऊं कि रहमते कायनात के पीछे सहाबिया नमाज पढ़ती थी या सहाबा पढ़ते थे? सहाबा पढ़ते थे। तो फिर सहाबा पढ़ते थे तो अल्लाह के नबी की ज्यादा नमाज को सहाबा जानते हैं या सहाबियात जानती? सहाबा जानते हैं। देखो सहाबियात के कितना बड़ा बुहतान है। और ये क्या सहाबियात की गुस्ताखी नहीं है? गुस्ताख से बड़ी और गुस्ताखी क्या हो सकती है। और आगे चलकर लिखता है कि सहाबी कहती हैं, एक रात उस सहाबिया का नाम हजरत खनसा रजी अल्लाह ताला लिखता है। और ये इनकी किताब सफ़ा नंबर मुझे याद है 48 पे लिखा है उसमें कि हजरत खनसा रजी अल्लाह तो बयान करती हैं कि एक रात में निकली क़ज़ाए हाजत के लिए, उनकी किताब में लिखा है, तो रहमते कायनात इशा की नमाज करा रहे थे तो मैंने रहमते कायनात को अपनी आंखों से देखा है कि अल्लाह के नबी जब रकू जाने लगे थे तो रहमते कायनात से चादर से बाहर हाथ निकाल के रफ़ुल यदैन किया। ये किताब मेरे पास मौजूद है। ये बात मैंने नोट की, लेके चला गया इनके मौलवी प्रोफेसर मुतीउर रहमान, जिसने सियालकोट में इमाम बुखारी यूनिवर्सिटी के नाम पे चंदा लेने के लिए यूनिवर्सिटी बनाई हुई है। मैं ये बात लेके उसके पास चला गया। मुझे कहता है बेटा बैठे, मैं आया, खुदा गवाह है मैं 3 घंटे 3 बजे से लेकर मगरिब की अजान तक बैठा रहा। मैंने बाद में फोन किया, मौलाना साहब आ जाएं। कहता सवाल क्या है? मैंने सवाल पढ़ के सुना दिया। मैंने कहा मुझे इसका हवाला चाहिए, ये कौन सी हदीस की किताब के अंदर लिखा हुआ है? कहने लगा बेटा बस मेरा अभी काम खत्म नहीं हुआ, आप बैठे, में आ जाता हूँ। इशा हो गई। इशा के बाद कहने लगे हमारे उस्ताद मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद हैं जो बुखारी पढ़ाते हैं, उनसे ये बात जाके पूछे। मैंने पूछा तो वो इमाम बुखारी शरीफ पढ़ाने वाले उस्ताद मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद कहते हैं बेटा आप छोटे इन बातों को छोड़ो, अल्लाह के नबी ने रफ़ुल यदैन किया है, ऐसे ये लोग प्रोपेगेंडा करते, हवाला ही नहीं दिया। मैंने कहा मौलाना साहब इसका थोड़ा सा हवाला लिख दे ताकि मैं हनफियों को दिखा सकूं, हनफियों को दिखा सकूं। कहने लगे अगर कोई हनफी कहे कि अल्लाह के नबी ने रफ़ुल यदैन नहीं किया, सारी जिंदगी नहीं किया, आखिरी नमाज में नहीं किया, तो मैं बस इस बारे में खामोश हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं। अगर रफ़ुल यदैन वो मानते हैं कि नहीं किया, वो उनका अकीदा है, उनका अकीदा उन पे ही छोड़ दे, हवाला ही नहीं दिया। और उसके बाद जो बात मैंने इनकी किताबों में देखी है, ये कहते हैं कि अहले हदीस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जमात है, सहाबा की जमात है, वलियों की जमात है, इस्लाफ की जमात है, इस्लाफ की जमात है। और मैं दावे से कहता हूं अपने मुतालिया के मुताबिक कि आज से 100 साल पहले कोई एक अहले हदीस मुझे दिखा दे कि जिसने रफ़ुल यदैन के साथ नमाज पढ़ी हो, कोई एक अहले हदीस। और आज से 50 साल पहले या 60 साल पहले इनकी कोई किताब ऐसी दुनिया में मौजूद नहीं थी जिसके अंदर इन्होंने रफ़ुल यदैन के दलाइल दिए, कोई किताब मौजूद नहीं थी। और इदरीस किरानी ने अपनी किताब में यह बात लिखी है और इकरार किया है
कि पाकिस्तान बनने से पहले 10 साल पाकिस्तान बनने से पहले हमारी कोई किताब रफल यदैन की मौजूद नहीं थी जिसके बारे में रफल यदैन के बारे में लिखा हो। जिस किताब के अंदर, ये मैं पहली किताब लिख रहा हूं जिसके अंदर रफल यदैन का मैं बाब बांध रहा हूं। तो इससे मालूम होता है कि पाकिस्तान बनने से पहले अहले हदीस कोई नहीं था, कोई नहीं था। और उसके बाद बड़ी मजे की बात, मैं चकवाल प्रोग्राम था, मुबश्शिर रबानी मेरे साथ चला गया, मैं भी था वो भी था, क्योंकि मेरे जिम्मे सिर्फ जुमा था, बाकी इधर उधर के प्रोग्राम होते थे। मुबश्शिर रबानी से किसी ने सवाल किया, क्योंकि वो मुफ्ती है जमात दावा का। वो प्रोग्राम खत्म होने के बाद ऐलान करता है किसी ने कोई सवाल करना हो तो कर सकता है। किसी ने सवाल किया, देखो कहते हम वलियों को भी मानते हैं, अल्लाह के नेक बंदों को भी मानते हैं, हम इस्लाफ को भी मानते हैं, इमामों को भी मानते हैं। किसी ने सवाल किया कि मुफ्ती साहब आप इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला के बारे में क्या कहते हैं, कि वो कैसे थे, उनकी शख्सियत कैसी थी, उनका किरदार कैसा था, कैसा था। कहने लगे मैंने फिका अकबर उसके मुकदमे में पढ़ा है कि इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला हदीस से बिल्कुल नावाकिफ थे। तो कहने वाला सवाल करता है कोई कोई एक दलील पेश कर दे, दलील पेश कर दें। दलील पेश क्या की, उनकी किताब का हवाला पेश कर रहा है कि ये मेरे हाथ में मौलाना अमीन उकाड़वी रहिमहुल्लाह ताला की किताब है, इसके सफ़ा नंबर फलां पे लिखा हुआ है, फलां पे लिखा हुआ है कि इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला को एक हदीस भी याद नहीं थी। किताब कैसे दिखाई है? किताब अगर इंसान ने दलील देनी हो, दावा करना हो तो किताब खोलते हैं, और मुबश्शिर रबानी की हाथ में किताब ऐसे बंद हुई थी, हवाला भी नहीं दिया कि कौन से सफ़े पे लिखा हुआ और कौन से सफ़े पे ये बात मौजूद है। मैंने कहा यार ये अजीब बात है, और इस स्टाइल से मैंने मौलाना अमीन उकाड़वी रहिमहुल्लाह ताला की किताब खरीद ली। जितनी किताबें उनकी मैंने सारी खरीद ली। काबा के रब की कसम आज तक मुझे वो बात किताब से नहीं मिली। कितना बड़ा झूठ है कि इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला को एक हदीस भी याद नहीं थी। और उसके बाद किसी आदमी ने सवाल किया कि मुफ्ती साहब अगर कोई बंदा फर्ज नमाज पढ़ता है, फर्ज नमाज के साथ सुनते भी नहीं पढ़ता, नवाफिल भी अदा नहीं करता, वितर भी अदा नहीं करता, क्या उसके लिए फर्ज ही काफी है? क्या फर्ज उसको जन्नत में ले जा सकते हैं? ये मुफ्ती साहब ने कहा, मुबश्शिर रबानी ने कहा कि दुनिया वालों, कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वालों, ऐसी जबान थी उसकी, कॉन्फ्रेंस में आने वालों, काफिला जिहाद के साथ मिलने वालों, एक आदमी खालिस अल्लाह की रजा के लिए अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के अगर फर्ज नमाज ही पढ़ता जाता है, सुनते भी छोड़ता है, नवाफिल भी छोड़ देता है, वितर भी छोड़ देता है, तो उसके लिए फर्ज ही काफी है, सिर्फ फर्ज ही पढ़ लिया करे। अगर वितर भी ना पढ़े तो उसके लिए। और फिर आगे जोश में आकर कहता है कि क़यामत वाला दिन होगा, क़यामत वाला दिन होगा, अल्लाह शख्स को बुलाएंगे। हदीस का हवाला नहीं दिया, किसी किताब का हवाला नहीं दिया, कहता है हदीस के अंदर आता है कि क़यामत वाला दिन होगा, अल्लाह एक आदमी को बुलाएंगे, अल्लाह के दरबार में आ जाएगा। अल्लाह फरमाएंगे सिर्फ तूने मेरी बात मानी थी, मेरे फर्ज अदा किए थे, मेरी नमाज पढ़ ली थी, तूने पैगंबर की कोई बात नहीं मानी। अगर तूने मुझे राजी कर लिया तो ऐसे समझो मैंने अपने पैगंबर को राजी कर लिया। तूने सुनते नहीं भी पढ़ी, वितर नहीं भी पढ़े, तो बगैर हिसाब की जन्नत में दाखिल हो जाओ। और फिर आगे मजे की बात लिखता है, कहता है अपनी तकरीर के अंदर कि बंदा ये फर्ज पढ़ने वाला, फर्जी नमाज पढ़ने वाला, सिर्फ अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के सिर्फ फर्ज ही पढ़ता है, हौज़े कौसर पे जब जाएगा तो रहमते कायनात सबसे पहले इसका इस्तकबाल करेंगे।
استقبال کرنے کے بعد سارے صحابہ کو رحمت کائنات کہیں گے کہ میرے صحابہ میری جانسار کی جماعت اس نے دنیا میں صرف اللہ کی مانی ہے اور کسی کی نہیں مانی، اس نے میری بھی نہیں مانی، کوئی بات نہیں، اس نے اللہ کی مانی ہے، میری نہیں مانی تو میری کوئی بات نہیں، اللہ کے ماننے کی وجہ سے اس کو میں حوض کوثر کا پانی پلا دیتا ہوں۔ یہ مبشر بانی نے کی، کیونکہ میں نے دیکھا ہے اور میں خود سنتے بھی چھوڑی۔ ہاں ویتر میں پڑھتا تھا، وہ بھی ایک پڑھتا تھا، سنتے بھی چھوڑی جاتے تھے، اور جب سے سمجھ آئی الحمدللہ 15-20 دن ہو گئے، نفل بھی ادا کرتا ہوں، سنتے بھی ادا کرتا ہوں، اور ویتر بھی 3 پڑھتا ہوں الحمدللہ۔ پہلے 7-8 سال ہوئے مجھے، تقریباً 3-3.25 سال ہو گئے جامعہ سے فارغ ہوئے، تو آج سے 1 مہینہ پہلے تک میں نے کبھی سنتے نہیں پڑھی تھی، اس کے بعد ہی شروع کی۔ 8 سال 7 سال میں نے نہ سنتے پڑھی ہیں نہ نفل پڑھی، تو ویتر یہ ایک پڑھا تو بس چلا گیا، کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ اور آگے ان کی کتاب ادریس کیلانی کی اپنی کتاب میں لکھتا ہے، دیکھو ایک طرف کہتے ہیں کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو ہم نہیں مانتے، لیکن مطلب کی بات آئی تو اپنی مطلب کی بات نکال دی، باقی کو چھوڑ دیا۔ لکھتا ہے اپنی کتاب میں، ادریس کیلانی اپنی کتاب میں لکھتا ہے صفحہ نمبر 31 پہ کہ اکرمہ بن عمار فرماتے ہیں کہ میں نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے استاد محترم حضرت عبداللہ بن دینار کو دیکھا کہ وہ جماعت کرا رہے تھے اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ پیچھے نماز پڑھ رہے تھے۔ لکھنے والا لکھتا ہے کہ میں نے دونوں کو دیکھا، امام صاحب کے استاد بھی رفع الیدین کر رہے تھے اور امام صاحب خود رفع الیدین کر رہے تھے۔ یہ اس نے اپنی کتاب ادریس کیلانی نے صفحہ نمبر 41 پہ لکھا ہے، لیکن حوالہ کسی چیز کا نہیں دیا، نیچے صرف فقہ اکبر لکھ دیا ہے، صفحہ نمبر بھی نہیں لکھا، جلد بھی نہیں لکھی۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اور بڑا مزے والی بات کہ پچھلے دنوں آج سلام آیا ہے نا، یہ جماعت الدعوہ والے اہل حدیث، آپ کو پتہ چندہ اکٹھا کرتے ہیں نا، تو سیلاب یہ تو کہتے ہیں اللہ روزانہ سیلاب آئے، روزانہ سیلاب ہے، روزانہ زلزلہ آئے، کیونکہ مال کٹھا ہوتا ہے نا، مال کٹھا ہوتا ہے۔ میرے ایک دوست تھے ادھر فیصل آباد میں، ابو سعد بھائی، اچھے تھے، برحال میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ سنتے بھی ادا کرتے تھے، نوافل بھی ادا کرتے تھے، پتہ نہیں کس کوئی بات ان کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ان کی مہینے کی 60,000 تنخواہ تھی، 60,000 مہینے کی تنخواہ، اور ضلع کے مسئول تھے، نیچے گاڑی ہے، 60,000 تنخواہ۔ اور وہ سیالکوٹ میں گئے، سیالکوٹ میں نا ایک ان کا دوست تھا ابو عبداللہ، وہ ایک حلقے کا مسئول تھا، بستر اکٹھے کر رہے ہیں۔ یہ جب زلزلہ آیا نا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جب زلزلہ آیا نا، بستر اکٹھے کر رہے ہیں، تو ایک گھر سے انسپیکٹر تھا، پتہ نہیں وہ اہل حدیث تھا، جو بھی تھا اہل سنت تھا، اس نے ایک نیا بستر دیا، کم از کم 6-7 ہزار کا بستر ہوگا، اعلیٰ قسم کا۔ وہ ابو عبداللہ نہیں ہوگا، ابو لعنت اللہ ہی ہوگا نا، کیونکہ اللہ کے دین میں، اللہ کے لیے مال میں خیانت کرنی وہ لعنت اللہ ہی ہے۔ اللہ اچھی نعمتیں عطا کرے، خالص نعمتیں عطا کرے، تو نعمتوں کے اندر انسان ملاوٹ کر دے، وہ اللہ کی گستاخی نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ اچھا نیا بستر مل گیا، نیا بستر جب ملا تو نیا بستر دفتر سے نکالا، اور آ کر ماں باہر گئی ہوئی تھی، جلدی جلدی آ کر اپنی چارپائیوں پہ چھپا دیا، اور ایک پرانا بستر پڑا تھا اس کو نکالا، جلدی جلدی اسی چادر میں باندھا جس میں نیا بستر لایا تھا، لے کے چلا گیا۔ جب ٹرکوں میں سارا کچھ باندھ لیا، سامان باندھ لیا تو ماں نے دیکھا بیٹا گھر پہ موجود نہیں، ایسے چادر اوپر اٹھائی تو نیچے نیا بستر پڑا ہوا تھا، اور اس بستر کے اوپر کوئی چیز وغیرہ اس نے رکھی، مالٹے وغیرہ جو بھی رکھی، ماں نے کھا لیے،
تو اس کے بعد ماں کہتی ہے اس کے نیچے ایک پرانا بستر تھا، اس پہ ایک میں نے چیز رکھی ہوئی تھی، وہ تو دیکھوں وہ تو ہے ہی نہیں۔ دیکھی تو بستر بھی نہیں تھا، چیز بھی موجود نہیں تھی۔ فٹافٹ دفتر میں گئی تو بیٹے کو بلایا، کہنے لگی بد نصیبہ بدبختہ، جو تو نے پرانا بستر لے کے نیا بستر لا کے گھر میں رکھا ہے، اس بستر میں میں نے تیری بہن کے لیے 2 لاکھ روپیہ رکھا ہوا تھا۔ تیری بہن کی شادی کرنی ہے، میں نے پرانے بستر میں 2 لاکھ روپیہ رکھا ہوا تھا تاکہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ پھر کب ملتا ہے وہ پرانا بستر، وہ پہنچ گیا۔ تو اللہ سے دعا بھی کرنی ہے اللہ مجھے حق پہ استقامت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آگے باتیں کھلیں گی مزید مطالعہ کے ساتھ، تو پھر انشاءاللہ مولانا کی ساری گفتگو سے جو بات سامنے آئی، کیسے دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ یعنی مبشر ربانی وغیرہ جن کی صبح و شام پورے ملک میں جیسے سادہ پہنے کو باندر قلعہ کھیلنا شروع کیا ہوا ہے حدیث کے ساتھ، کہ ہم بڑا حدیث کا کام کر رہے ہیں، اور جب کسی نے پوچھا تو سنتوں کا بھی انکار کر دیا ہر چیز کا، اور ساتھ خود ساختہ حدیث بقول مولانا کے، مولانا کی اس بات کی گواہی ہے یا تحقیق ہے، ہم نے خود تو اپنے کانوں سے نہیں سنا، تو بقول مولانا کے اس نے کہا کہ ان کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ کے نبی کہیں گے اس نے اللہ کی محبت ہے میری بھی نہیں مانی، اور یعنی ڈائریکٹ اللہ ہی کی مان کر آ گیا۔ تو منکرین حدیث بھی تو یہی کہتے ہیں، یعنی یہ گمراہوں کے مختلف نئے نئے پیکج ہوتے ہیں، ہر سال آتے رہتے ہیں۔ پہلے کبھی تھے وہ منکرین فقہ تھے، تو فقہ کا انکار کرتے تھے، پھر منکرین حدیث حدیث کا انکار کرتے تھے، وہ کہتے ہیں صرف قرآن کو مانو۔ تو مبشر ربانی ابھی ماشاءاللہ ابتدائی منازل میں ہے، عن قریب شاید پرویزیوں کو ایک بہت بنا بنایا یعنی ارجنٹ تیار شدہ مفتی مل جائے گا۔ اسی ایک طرح اگر اس کی سروس جاری رہی کہ ابھی آستہ تو سنتوں اور نوافل کا انکار کیا، پھر حدیث کا بھی کر جائے گا، تو اس وقت کا انتظار کرنا چاہیے کب یہ انکار کرتا ہے اور وہاں پر جاتا ہے۔ ذرا مولانا نے چند مسائل جو ہے جزوی طور پر بیان فرمائے ہیں، کیونکہ ان کے پاس جو ان کتابوں کو انہوں نے حوالے دیے ان کی اپنی لائبریری بھی موجود ہیں۔ قطع نظر اس سے بہت سارے مولانا جیسے شمشاد سلفی کی بات جو ہے نقل کی کہ اس نے یہ کہا کہ ہم عمر کی بات کو بھی نہیں مانتے، فلاں کی بات کو بھی نہیں مانتے۔ تنویر الافاق لکھنے والا رئیس ندوی ہے، یہ بات بالکل یعنی ایک کتابی دستاویز کا بھی میں حوالہ دے دوں تاکہ یہ ویسے نہ کہیے تو سنی سنائی باتیں تھیں شمشاد سلفی نے کہا دی تو کیا ہوا۔ انڈیا کا رئیس ندوی ہے، اس نے کتاب لکھی تنویر الافاق فی مسئلۃ الطلاق، اس کے اندر صفحہ نمبر 487 پہ وہ کہتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مسلط کی خاطر معاذ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ قرآن کی آیتوں میں بھی ترمیم کر دیا کرتے تھے۔ صفحہ 487 پہ لکھا ہوا ہے۔ تو یہ اگر دیکھنے والے ہوش میں رہنا سب دھوکہ ہی دھوکہ ہے، ملبوس بڑے بدصورت ہیں، لباس بڑے بڑکیلے ہیں۔ بظاہر تو بڑے اچھے لبادے انہوں نے اوڑے ہوئے ہیں، قرآن و سنت اور قرآن حدیث کے مقدس لبادے، لمبی داڑیاں اور لشکر طیبہ کے اجتماع پر بڑی بڑی کنالیاں، یہ سارا کچھ انہی کا مذہب ہے، لیکن در حقیقت اندر کتنے گندے جراثیم، الحاد زدہ اور تعفر زدہ نظریات ہیں۔ وہ جیسے جب یہ حضرات اس بازار سے نکل کر آتے ہیں، جیسے آپ نے سنا ہوگا بہت سارے لوگ جو گوانتانامو بے کیوبا سے رہا ہو کر آئے یا دوسرے کفار کی جیلوں سے رہا ہو کر آئے، وہاں آنے کے بعد انہوں نے وہاں کے حالات بتایا کہ وہاں اندر خانے کیا کچھ بیت رہا ہے۔ جیسے گوانتانامو بے کی ٹوٹی زنجیریں، اس کے اندر بھی جو ہے انہوں نے لشکر طیبہ کے کردار کو کھولا کہ یہ جن کے بارے میں بتا رہے تھے کہ چندے کے نام پر اکٹھا کرتے ہیں، پورے ملک سے فنڈز اکٹھے کرتے ہیں جہاد کے نام پہ، اور ان کو دعا ہوتی ہے کہ اللہ کے سیلاب آتے رہے، زلزلے آتے رہے اور ہماری جو ہے وہ ہنڈیا پکتی رہے زمین ہے۔ تو یہ ایک ان کا مشن ہوتا ہے، تو اس کے تحت یہ کام محنت اپنی جاری رکھتے ہیں۔ تو انہوں نے ان کے کچھ حوالے پیش کیے، تو جو وہاں سے رہا ہو کر آئے وہ بھی یہی چیختے ہوئے آئے ہیں کہ وہاں پر باقاعدہ جس طرح قنوت نازلہ میں ان اسلام کے دشمنوں کے لیے بد دعا کی جاتی ہے، بالکل بینی اسی طرح حافظ سعید لشکر طیبہ کے لیے بھی بد دعا کی جاتی ہے۔ اور اس نے اور بہت سارے تلخ حقائق لکھے ان کے بارے میں۔ تو یہ چونکہ ان کے ایک ذمہ دار کی حیثیت سے، مرکزی جمعیت اہل حدیث کے ذمہ دار کی حیثیت سے وہاں پر رہے، ان کا مطالعہ کیا، انہیں اچھی طرح سمجھا، تو اب جو ہے اب اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس سمجھنے کے ساتھ جو انہوں نے حق کی دولت نصیب فرمائی، تو بہت ساری باتیں سامنے آئیں اور بھی انشاءاللہ آتی رہیں گی گاہ گاہ، جیسے حضرات آئیں گے۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ فتنہ غیر مقیت کچھ تو الحمدللہ 75% تو مسلمانوں کے سامنے ننگا ہو چکا ہے، جو بقیہ نقاب اوڑا ہوا ہے وہ بھی انشاءاللہ چہرے سے اتر جائے گا، اور ہمارا کوئی بھی نوجوان انشاءاللہ اس فتنے کا آئندہ شکار نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، عقیدے پر پختگی نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسولہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ تو ہم سب کو
مسلک اہل سنت والجماعت بے کاربان فرما۔ اے اللہ ہمیں دین کی عالی محنت کے لیے قبول فرما، عافیت کے ساتھ پوری دنیا میں دین کے دفاع کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالایمان، خاتمہ بالخیر فرما۔ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔